बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स और कुछ कुछ खित्ते की सूरत हाल के हवाले से। बड़ी मिसल मशहूर है नाज़रीन कि घर की मुर्गी दाल बराबर। हमारे सराइकी खित्ते में कहते हैं कि घर दा पीर चुल्ह दा वट्टा, यानी जो अपना करीबी होता है उसकी अहमियत आपकी नज़रों में कम होती है। घर की मुर्गी दाल बराबर इसी हवाले से कहा जाता है। हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया को इमरान खान की वो ताकत नज़र नहीं आ रही जिसका भारतीय मीडिया में शोर मचा हुआ है, और पाकिस्तानी जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो बड़े प्रोपेगेंडे कर रहा है कि जनाब अब इमरान खान को वापस ना आने देने का फैसला हो चुका है, ये हो गया है, वो हो गया है। जबकि दूसरी तरफ भारतीय मीडिया क्या कह रहा है वो सुन ले। मेन स्ट्रीम जो मीडिया है भारत का, वो कहता है कि इमरान खान की अवामी ताकत और रियासत के इदारों में उसके लिए जो हमायत मुसलसल मौजूद है और अब वो तेजी से बढ़ गई है, उसके हवाले से पाकिस्तान में एक बार फिर तालिबान खान आ रहा है, इमरान खान आ रहा है और बहुत जल्द आ रहा है, ये कह रहे हैं भारतीय मीडिया के बड़े बड़े एंकर्स। और इसके साथ साथ वो क्या कहते हैं, बांग्लादेश में जो कुछ हुआ है उसके हवाले से वो कहते हैं कि जनाब भारतीय सरहद पर एक और पाकिस्तान बन गया है। शोर ये मचा हुआ है कि बांग्लादेश की एहतजाजी तहरीक के पीछे चीन का पैसा, पाकिस्तान की इंटेलिजेंस सपोर्ट और अफगानिस्तान में एहतजाजी कारकुनों को दी गई खसूसी तरबियत कार फरमा थी। बड़ा खौफनाक किस्म का एक साजिशी बयानिया जारी कर दिया है भारतीय मीडिया ने। वो खिफत मटा रहे हैं या इसमें कुछ हकीकत है, आज इस पर बात करेंगे। लेकिन इस सारी जो गेम प्लान है भारतीय मीडिया की तरफ से बताया जा रहा है, उसमें कुछ ना कुछ हकीकत इसलिए नजर आती है कि भारत चारों तरफ से घिर गया है। हर जगह से मोदी के यार शिकस्त खा चुके हैं और अब आखिरी ठिकाना मोदी के यारों का इस्लामाबाद और लाहौर में है। और इसके बारे में भी अब भारतीय मीडिया कह रहा है कि ये भी चंद रोज का, चंद माह का मेहमान रह गया है, क्योंकि इमरान खान को एक पूरे ग्रेट गेम के तहत पाकिस्तान में एक तवील अरसे के लिए बरसरे इक्तदार लाया जा रहा है। उनका ये प्रोपेगेंडा सुनकर, उनके चैनल्स पर ये गुफ्तगू देखकर हमने तो कहा कि जनाब भारतीय मेन स्ट्रीम मीडिया के मुंह में घी शक्कर के इमरान खान की वापसी के, इमरान खान के एक तवील अरसे तक बरसरे इक्तदार आने की पेशगोइयां दुश्मन के घर से नई दिल्ली से सामने आ रही हैं, बंबई से सामने आ रही हैं, कलकत्ता से सामने आ रही हैं। और ये वही पेशगोइयां हैं नादरीन जो हम NP USA पर बाबा जी दाता दरबार वालों की पेशगोइयां आपके साथ शेयर किया करते थे कि दुनिया में ये जो नया स्ट्रेटजिक ब्लॉक तश्कील पा रहा है उसमें पाकिस्तान ने भी शामिल होना है और वो इमरान खान के दौरे हुकूमत में शामिल होगा। चीन और सऊदी अरब कि जो पाकिस्तान को बार बार दोस्ताना दबाव है, उसमें यह मुतालबा है कि पाकिस्तान में एक मुस्तहकम हुकूमत कायम की जाए और वो मुस्तहकम हुकूमत इमरान खान को 10 साल के लिए बरसरे इक़्तिदार लाकर कायम की जाएगी। जो हमारे पुराने नाज़रीन हैं वो इस पेशगोई को नाज़रीन जानते हैं। इस हवाले से दर्जनों वीडियोस हमारी टाइमलाइन पर मौजूद हैं, जो नए दोस्त हैं वो जाकर देख सकते हैं। आज यही गुफ्तगू भारत का मीडिया कर रहा है, मेन स्ट्रीम मीडिया कर रहा है, लेकिन जो हमारे पेड एंकर हैं, जो बिकाऊ मेन स्ट्रीम मीडिया है पाकिस्तान का, उसे ये सामने की हकीकत, ये दीवार पर लिखा हुआ नजर नहीं आ रहा। इस पर आज बात करेंगे बड़ी तफसील के साथ, लेकिन पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों को याद दिला दें कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली ऐसे ही एक्सक्लूसिव रिसर्च बेस्ड वीडियोस आपको नादरीन बर वक्त मिलती रहें। नादरीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि भारतीय मीडिया ये कह रहा है कि जो जमात इस्लामी और बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी हैं, जो ताज़ा तरीन इनकलाब लेकर आई हैं बांग्लादेश में, ये दोनों जमातें, सियासी जमातें प्रो चाइना हैं, प्रो पाकिस्तान हैं और प्रो तालिबान हैं। ये भी कहा जा रहा है कि पाकिस्तान में भी तालिबान खान इमरान खान को तवील अरसे के लिए बरसरे इक़्तिदार लाने का स्टेज तैयार हो चुका है।
افغانستان میں طالبان 3 سال پہلے آ چکے ہیں اور اب بنگلہ دیش میں بھی طالبان آ گئے ہیں، اور اب جماعت اسلامی کی طلبہ تنظیم اسلامی چھاترا اور اس کی اتحادی دیوبندی مکتبہ فکر کی یوتھ آرگنائزیشن حرکت الاسلامی بنگلہ دیش بھی طالبان ہے، ایسا کہنا ہے بھارتی میڈیا کا۔ ناظرین، حالیہ مظاہروں میں افغانستان سے تربیت یافتہ احتجاجی کارکنوں نے صف اول میں رہ کر بنگلہ دیش پولیس اور بھارتی فوج سے مقابلہ کیا، اور یہ وہی سٹائل تھا جو مقبوضہ کشمیر میں جو احتجاجی تحریک چلی تھی، جس نے بھارت کی فوج کا ناک میں دم کر دیا تھا، جس کے بعد انہوں نے 7-8 لاکھ فوج کے ذریعے پورے مقبوضہ کشمیر میں کرفیو لگا کر جان چھڑوائی تھی۔ تو ویسا ہی منظر تھا، اس وقت بھی کہا جا رہا تھا کہ یہ جو احتجاجی مظاہرے کشمیری عوام کر رہے ہیں، ان کی جو قیادت ہے وہ کشمیری مجاہدین کے پاس ہے، جو افغانستان سے تربیت یافتہ ہیں، جو پاکستان سے تربیت یافتہ ہیں، جو بنگلہ دیش سے تربیت یافتہ ہیں، اور جو دنیا کے دوسرے اسلامی ممالک سے تربیت یافتہ ہیں۔ یہ الزامات ان دنوں لگے تھے، اور اب یہ الزامات دہرائے جا رہے ہیں کہ جو بے خوف قسم کے لوگ کارکن فرنٹ لائن پر صف اول میں رہ کر آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بنگلہ دیشی فوج کی اور بنگلہ دیشی پولیس کے ساتھ لڑتے رہے، اور 300 شہادتیں ہوئیں اور تقریباً 4000 لوگ زخمی ہوئے ان مظاہروں میں، جس میں تھک ہار کر آخرکار بنگلہ دیش کی وزیر اعظم حسینہ واجد کو ملک چھوڑ کر بھاگ جانا پڑا، استعفیٰ دے دینا پڑا اور راہ فرار اختیار کر لینا پڑی۔ تو اتنی بڑی تبدیلی، انقلابی تبدیلی آ چکی ہے بنگلہ دیش میں کہ اس سے خوف زدہ ہو کر امریکہ اور برطانیہ حسینہ واجد کو سیاسی پناہ دینے پر تیار نہیں ہیں، اور وہ انتظار میں ہیں کہ کوئی ملک دنیا کا انہیں قبول کرے۔ اس وقت تک وہ بھارت میں محفوظ جگہ پر ہیں۔ جاتے ہی انہوں نے صرف ایک اہم ملاقات کی ہے، اور وہ اجیت دووال جو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہیں اور جن کا بہت شہرہ تھا کہ جناب دنیا کا ٹاپ سپائی ماسٹر ہے، آج اس کی بھی ہم کلاس لیں گے اور بتائیں گے کہ اس کی پالیسیوں کا، اس کے جو انٹیلیجنس پلان تھے، اس کے جو برین چائلڈ تھے نام نہاد، ان کا حشر کیا ہوا ہے۔ بڑی ناظرین ایکسکلوسیو ویڈیو ہے، آپ نے یہ آخر تک ضرور دیکھنی ہے۔ بہت اہم ویڈیو ہے کہ طالبان خان عمران خان کے آنے کی پیش گوئی ہمارے دشمن ملک سے بھارت سے ہم تک پہنچی ہے۔ بڑی ناظرین خوشی کی بات ہے۔ اس وقت ناظرین صورتحال یہ ہے کہ سب کچھ ایک منظم منصوبے کے تحت ہوا ہے، جس کا پلان چین، پاکستان اور افغانستان نے مل کر تیار کیا تھا بنگلہ دیش کے حوالے سے جو حالیہ احتجاجی تحریک چلی، اس پر کہنا ہے بھارتی میڈیا کا۔ اور وہ جو چیخو پکار جاری ہے ناظرین، آپ خود بھی جا کر سن سکتے ہیں، اور یہ جو ان کے مین سٹریم میڈیاز کی جو ویڈیوز ہیں وہ سوشل میڈیا پر بھی موجود ہیں، یوٹیوب پر بھی موجود ہیں، آپ وہاں بھی سرچ کر کے خود بھی سن سکتے ہیں۔ ناظرین، بھارت نے ڈھاکہ میں سفارتکاروں کے بھیس میں تعینات 190 را ایجنٹس کے ہنگامی انخلاء کا حکم بھی دے دیا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب چونکہ بنگلہ دیش کے اور ڈھاکہ کے حالات خراب ہیں، اس لیے ہم اپنے سفارتکاروں کو اور غیر سفارتی عملے کی بڑی تعداد کو واپس بلا رہے ہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ چونکہ ایک کٹھ پتلی حکومت تھی حسینہ واجد کی صورت میں، اس لیے را کا ہیڈ کوارٹر بنا ہوا تھا ڈھاکہ میں، جو بھارتی ہائی کمیشن ہے، اور وہاں پر بہت بڑی تعداد میں انٹیلیجنس اہلکار تھے جو اس کو سپورٹ مہیا کرتے تھے، اور بھارت کے اندر پاکستان کے اور چین کے اور دیگر ہمسائے ممالک کے مفادات کے خلاف کام کرتے تھے۔ اب ناظرین، اس خدشے کا بھی اظہار کیا جا رہا ہے کہ جس طرح بھارت کو چین اور پاکستان کی صورت میں اپنی سرحد پر 2 مستقل دشمن ہمسایوں کا سامنا تھا، اب ان کی تعداد 3 ہو گئی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اب بھارتی سرحد پر ایک اور پاکستان قائم ہو گیا ہے۔ یہ پاکستان اب بنگلہ دیش کو اب وہ پاکستان کیوں کہنے لگے ہیں، وہ اس کی اسلامی اور نظریاتی شناخت کی وجہ سے کہہ رہے ہیں، جو جماعت اسلامی اور بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی کی اس تحریک کی وجہ سے بنگلہ دیش کے عوام میں 70-80% عوام میں وہ سرایت کر گئی ہے، اور گراس روٹ لیول تک وہ پہنچ چکی ہے، اور بنگلہ دیش کا جو اسلامی تشخص ہے وہ ایک بار پھر 1947 والا ہو گیا ہے۔ 1971 والا جو بخار تھا عوامی لیگ والا وہ اتر گیا ہے، جو پرو انڈیا تھا، جو انڈین
एजेंट्स ने और रॉ एजेंट्स ने और भारतीय फौज ने मिलकर वहाँ पर पैदा किया था, वो सारा मसनूई बुखार आज ख़त्म हो चुका है। बड़ी खुशखबरी नाज़रीन आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि बांग्लादेश के हालिया इनकलाब ने हिंदुस्तानियों के हाथों के तोते उड़ा दिए हैं और उनकी परेशानी अब किसी से देखी नहीं जा रही। ये भी नाज़रीन कहा जा रहा है कि खालदा ज़िया की जो बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी की साबिक़ वज़ीर आज़म हैं कि उनकी हुकूमत के साबिक़ दौर में बांग्लादेश के पाकिस्तान के साथ और चीन के साथ इंतहाई करीबी ताल्लुकात थे और उन दिनों में ISI बांग्लादेश में आज़ादाना सरगर्म थी, ऐसा कहना है भारतीय मीडिया का। और जिसकी वजह से भारतीय मीडिया कह रहा है कि उन दिनों यानी 2000 के अशरे के शुरू में और 1900 के अशरे के आखिर में के वस्त में भारत की जो शुमाल मगरबी मशरकी रियासतें हैं, आसाम है, नागालैंड है, मेघालय है, त्रिपुरा है, ये सारी जो रियासतें हैं वहाँ आज़ादी की तहरीकें बहुत तेज़ हो गई थी। और अब भी ये कहा जा रहा है कि एक बार फिर कश्मीर में, आसाम में और दूसरी जो भारतीय शुमाल मशरकी रियासतें हैं वहाँ आज़ादी की तहरीकें एक बार फिर तेज़ होने जाएंगी। क्यों इस खदशे का इज़हार इसलिए किया जा रहा है कि बांग्लादेश में अब तालिबान की हुकूमत आ गई है और ये जो मेन स्ट्रीम जमातें हैं, जमात इस्लामी और देवबंदी मकतबा फ़िक्र के लोग और बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी, इनकी जो दीनी और इस्लामी शनाख्त है वो चूँकि बहुत हावी है उनकी सियासत पर, इसलिए वो यहाँ ये कहा जा रहा है कि जो रेडिकलिज़म है, इस्लामिक रेडिकलिज़म, इस्लामी इंतहा पसंदी वो तो कहते हैं, बुनियाद परस्ती कहते हैं, लेकिन इसको वो जिहादी जज्बा नहीं कहते जो असल और हकीकत है। तो वो ये कह रहे हैं कि जनाब देखें अफ़गानिस्तान में भी जिहादी बरसर इक़्तिदार हैं, तालिबान बरसर इक़्तिदार हैं, बांग्लादेश में भी तालिबान आ गए हैं, तो अब कश्मीर के जो जिहादी हैं उनको भी हौसला मिलेगा और वहाँ कश्मीर की जद्दोजहद आज़ादी भी तेज़ हो जाएगी। और पाकिस्तान में जो तालिबान है, खान है या इमरान खान है, उसकी तहरीक को भी हौसला मिलेगा, क्योंकि PTI के हवाले से भी यही कहा जा रहा है कि उसकी सफ़े अव्वल की जो क़यादत है और जो ख़ास तौर पर उसके सफ़े अव्वल के मुतहर्रिक कारकुन हैं वो भी कबो बेश तालिबान ही हैं और बिल्कुल दीवाना वार मुकाबला करते हैं एहतजाज के दौरान जो पुलिस और दूसरे सिक्योरिटी फोर्सेस होती हैं उनके साथ। ये मंजर नाज़रीन आपने ज़मान पार्क पर किए जाने वाले जो बार बार अटैक्स थे और उनमें कारकुनों की जो मुज़ाहमत थी उसमें आपने देखा होगा। इसलिए अब ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान में भी बहुत जल्द इनकलाब आने वाला है। नाज़रीन, भारतीय मीडिया किसी ज़माने में अपने नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र अजीत डोवाल को दुनिया के सबसे बड़े इंटेलिजेंस चीफ के तौर पर पेश किया करता था, लेकिन अफ़गानिस्तान, श्रीलंका, मालदीव के बाद अब बांग्लादेश में भी भारत नवाज हुकूमतों के खात्मे से अजीत डोवाल अब मुंह छुपाता फिर रहा है कि उसकी जो तमाम प्लानिंग थी वो ख़त्म हो गई है और उसे शिकस्त फाश हर जगह से होती जा रही है। और खित्ते में जनूबी एशिया में मोदी के यारों की अब आखिरी हुकूमत पाकिस्तान में, इस्लामाबाद में, लाहौर में कायम रह गई है। और ये भी खुद भारतीय मीडिया कह रहा है कि ये हुकूमतें भी चंद माह की मेहमान हैं, क्योंकि आला अदालतें बड़ी दलेरी के साथ बड़े जारहाना अंदाज में फैसले दे रही हैं। आज भी नाज़रीन जैसा कि फैसले आए हैं, एक के बाद एक फैसला लाहौर हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट से आना शुरू हो गया है। और आप देखेंगे कि बहुत जल्द आखिरी यानी गिरती हुई दीवार को आखिरी धक्का भी यही अदालतें दे रही होंगी। नाज़रीन, भारतीय मीडिया इमरान खान के एक तवील अरसे के लिए बरसरे इक़्तिदार आने की पेशगोइयाँ कर रहा है और साथ ही ये भी कह रहा है कि जब मोदी के यारों की आखिरी हुकूमत पाकिस्तान से भी ख़त्म हो जाएगी तो पूरा जनूबी एशिया भारत मुखालफ हुकूमतों से भर चुका होगा। मालदीव में भी इंडिया आउट का नारा लगा, नाज़रीन आपको याद होगा। श्रीलंका में भी भारत नवाज सदर के खिलाफ शदीद एहतजाजी तहरीक चली और आजकल वहाँ चीन की सपोर्ट से जो नई हुकूमत आई है उसने अपने मुआशी बहरान से काबू पा लिया है। अफ़गानिस्तान में 3 साल पहले तालिबान की हुकूमत आ चुकी है, जो वहाँ भारत की प्रो दिल्ली प्रो इंडिया हुकूमत थी अशरफ गनी की, उसका खात्मा हो चुका है और आपके सामने है। वहाँ से अमेरिका भी जा चुका है और अब रही सही कसर जो सबसे करीबी दोस्त हुकूमत थी हसीना वाजद की, उसे भी बांग्लादेश के तालिबान ने उखाड़ फेंका है और आपने देखा कि खुद भारतीय मीडिया चीख रहा है। नाज़रीन,
اب یہ پیش گوئیاں کی جا رہی ہیں کہ پاکستان میں ایک طویل عرصے کے لیے برسر اقتدار آنے والے ہیں عمران خان، جسے راہ نے اپنے مخصوص ایجنڈے کے تحت اور پاکستان میں مودی کے یاروں کے ذریعے طالبان خان کا نام دیا تھا۔ عمران خان کو آپ کو یاد ہوگا کہ عالمی میڈیا میں بھی اور پاکستانی میڈیا میں بھی اور انڈین میڈیا میں بھی عمران خان کا نام طالبان خان کئی سالوں سے، 1.5 عشرے سے لکھا جا رہا ہے، اور اس کے پیچھے شریف خاندان ہے، یہ کہا جاتا ہے ذرائع کے حوالے سے۔ اور اب یہی طالبان ناظرین نہ صرف پاکستان کا طالبان خان بلکہ باقی جو خطے کے ممالک ہیں ان کے طالبان خان سب مل کر اپنے اپنے ملکوں میں برسر اقتدار آ رہے ہیں یا آ چکے ہیں، اور بھارت کو اپنے چاروں اطراف سے ابھرتے ہوئے طالبان ہی نظر آ رہے ہیں۔ خوف و ہراس کی صورتحال ہے ناظرین۔ یہ طالبان وہ ٹی ٹی پی کے دہشت گرد نہیں ہیں، بلکہ یہ طالبان ایک وہ سوچ ہے، وہ نظریاتی اسلامی جذبہ ہے جو افغانستان کے طالبان میں ہے، جو پاکستان کی دینی سیاسی جماعتوں میں ہے، جو پاکستان تحریک انصاف میں ہے، ریاست مدینہ کی بات کرتی ہے، دینی سیاست کرتی ہے، جماعت اسلامی میں ہے جو جماعت اسلامی بنگلہ دیش میں اور خالدہ ضیاء کی بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی میں ہے۔ یہی جذبہ ناظرین جو محمد معیزو دوسرے نئے صدر منتخب ہوئے ہیں مالدیپ کے، ان کی پارٹی میں ہے۔ تو یہ سارا ایک دفعہ پھر جنوبی ایشیا جو مثبت اسلامی سوچ رکھنے والی سیاسی قوتیں تھیں وہ برسر اقتدار آ چکی ہیں، تحریکی قوتیں۔ اس لیے آپ یہ بھی سمجھ لیں کہ کشمیر کا منظر بھی بہت جلد تبدیل ہونے والا ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ پورے خطے میں ایک بار پھر جو اسلامی ممالک ہیں اور جو پرو چائنا پرو رشیا ممالک ہیں وہ ایک نئے اسٹریٹجک بلاک کی صورت میں منظم ہونے والے ہیں، اور وہ وقت وہ ہوگا کہ جب عمران خان اور پی ٹی آئی اس ملک میں بھاری اکثریت کے ساتھ برسر اقتدار آ چکی ہوگی، جماعت اسلامی بھی اس کے ساتھ ہوگی، جمعیت علماء اسلام، فضل الرحمان گروپ اور دیگر جو جے یو آئی کے دیگر گروپ ہیں وہ بھی عمران خان کے ساتھ ہوں گے، جو بلوچستان اور خیبر پختونخوا کی قوم پرست جماعتیں ہیں وہ بھی عمران خان کے ساتھ ہوں گی، اور اس خطے میں جو پراکسی وار کے نام پر ایک خانہ جنگی جاری ہے اس کا خاتمہ ہو جائے گا تمام چھوٹے ممالک سے، جیسے افغانستان سے، پاکستان سے، بنگلہ دیش سے، اور یہ ساری جو پراکسی وار ہے یہ اللہ کے فضل سے پھر واپس جنہوں نے یہاں پر بھیجی ہے انڈیا نے اور امریکہ نے، یہ واپس انڈیا میں جا چکی ہوگی، اور انشاءاللہ العزیز جب عمران خان یہاں پر برسر اقتدار ہوگا، سی پیک چلے گا، تو پاکستان، افغانستان، بنگلہ دیش، مالدیپ، چین، سارا ایک خوشحال خطہ ہوگا، ترقی ہوگی، بی آر آئی، سی پیک یہ اپنے جوبن پر ہوں گے، اور امریکہ اور برطانیہ سے بھی ہمارے اچھے تعلقات ہوں گے۔ اس لیے اچھا وقت بہت قریب ہے۔ بہرحال جو بھارتی میڈیا نے اپنے پورے خطے میں طالبان کے آنے کے اور پاکستان میں طالبان خان یعنی عمران خان کے آنے کی پیش گوئیاں شروع کر دی ہیں، اس پر آپ مبارکباد قبول فرمائیں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔